आप देख रहे हैं हम सबका पाकिस्तान। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हजारों साल रोती है नरगिस अपनी बेनूरी पे, बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदावर पैदा। आज जिस हस्ती का मैं जिक्र करने लगा हूँ वो हैं जनाब डॉक्टर अब्दुल कदीर साहिब, मुवज्जिद एटम बम। जहाँ तक ये कदीर साहब का ताल्लुक़ है, ये भोपाल के रहने वाले थे और सन 47 में पाकिस्तान माइग्रेट करके आए और इनके रिश्तेदार जो थे ना सब कराची में आबाद हुए, लेकिन वालिदैन इनके वहीं भोपाल में ही रहे। अच्छा, इन्होंने अपनी जो शुरू की तालीम थी वो कराची यूनिवर्सिटी से हासिल की। कराची यूनिवर्सिटी से हासिल करने के बाद ये अपनी तालीम को मुकम्मल करने के लिए जर्मनी और ये क्या नाम है इसका, कहाँ पर होते थे ये, उसमें यानी मगरबी ममालिक में इन्होंने अपनी इसकी तबियात की और केमिस्ट्री की तालीम मुकम्मल की। और ये एक होनहार तालिब इल्म थे और उन यूनिवर्सिटीज़ में इन्होंने टॉप किया। डॉक्टर कदीर की काबिलियत को देखते हुए वहाँ पे इन्होंने जो है ना हॉलैंड की जो इसकी एटॉमिक लेबॉरेटरी थी, उस गवर्नमेंट ने उसको कदीर साहब को उस एटॉमिक लेबॉरेटरी का इंचार्ज बना दिया, जहाँ पे कि एटम्स को अफरोज़दा किया जाता था और इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन को अलहदा करके यानी एटम बम की शक्ल दी जाती थी। तो उसमें इन्होंने बहुत ज़्यादा तजर्बा हासिल किया। तो क्या हुआ कि सन 74 में इंडिया ने एटमी धमाका किया, जबकि आपके दिल में जो थी ना वो ईमान की रोशनी बरकरार थी और ये पक्के मुसलमान भी, ऐसे कभी इन्होंने नमाज और रोज़ा नहीं छोड़ा था, है नहीं। तो जबकि इंडिया ने सन 74 में एटमी की धमाका किया तो उस वक्त इन्होंने गवर्नमेंट पाकिस्तान को ख़त लिखा कि अगर एटम में पाकिस्तान ने पेशरफ्त ना की तो कल को पाकिस्तान की इस दुनिया में कोई जगह नहीं होगी। और हज़रत कायदे आज़म ने उस वक्त फरमाया था जब कि पाकिस्तान बना कि अगर दुश्मन आपको समंदर में क्यों ना उठा के फेंक दे, लेकिन आपने हथियार नहीं डालने। तो इन्होंने पाकिस्तान हुकूमत को ऑफर की कि मेरे पास हर एक चीज़ मौजूद है और अगर मुझे जगह दी जाए पाकिस्तान में तो मैं आपको एटम बम तैयार करके दे सकता हूँ। तो सन 76 में भुट्टो साहब के साथ इनकी मुलाकात हुई और पहली मुलाकात मुल्तान में हुई थी और वहाँ पर इनको गो हेड का सिग्नल दिया गया। सबसे पहले आपने अपने जो कागजात थे ना वो एटम थ्योरी के वो सब ट्रांसफ़र करके और उसके बाद में आप वहाँ से तशरीफ़ लाए थे कि मैं अपने रिश्तेदारों को मिलने के लिए जा रहा हूँ। आप वापस नहीं गए, लेकिन क्या हुआ कि उसने हॉलैंड की हुकूमत ने आप पर मुकदमा कायम किया कि जी ये एटमी राज चुरा के ले गए और वहाँ से सज़ा याफ्ता हुए। लेकिन दुनिया के साइंसदानों ने कहा कि ये आपने गलत किया है और उन्होंने कहा ये चीज़ें जो थ्योरी है ना आजकल इसकी एटम की वो आम किताबों में आ चुकी है, लिहाजा फिर वो सज़ा जो है ना वो वापस ली गई। अच्छा, उसके बाद में जब आपने यहाँ पर आकर के काम शुरू किया और कहूटा में लेबॉरेटरी कायम की तो क्या हुआ कि इंडिया को और इसराइल और अमेरिका को पता चला तो उन्होंने ये कहूटा अच्छा हमारे पास जो थे ना उसकी हिफाजत की कोई ख़ास बंदोबस्त नहीं था, बल्कि क्या किया था कि बड़े बड़े गुब्बारे लेके ना 4-6 मील एरिए में वो रस्सों के साथ बड़े ऊंचे करके बांध दिए ताकि दुश्मन इस पर आके अटैक ना कर सके। अच्छा, जबकि अमेरिका और इसराइल को पता चला तो उस वक्त ये F-16 नया जहाज़ आया था। तो इसराइल ने अपना एक स्क्वाड्रन श्रीनगर में अपॉइंट कर दिया और जिसका मकसद ये था कि कहूटा लेबॉरेटरी को तबाह किया जाए। अच्छा, तो क्या हुआ कि उन्होंने 3 महीने तक वो प्रैक्टिस की कहूटा लेबॉरेटरी को तबाह करने की और जिस रात को यानी सुबह को उन्होंने 4 बजे या 5 बजे जो कुछ उनका प्लान था कहूटा लेबॉरेटरी पे अटैक करना था ना, तो रात को हमारे एक दोस्त मुल्क जॉर्डन की
ایک خبر ایجنسی نے مطلب اطلاع دی کہ جی صبح کو آپ کی اٹامک لیبارٹری پہ حملہ ہونے والا اور اس کو تباہ و برباد کرنا چاہتے ہیں۔ تو نواز شریف جو پرائم منسٹر تھے، نواز شریف نے اسی وقت اپنے تینوں ہیڈز کی میٹنگ بلائی رات کے 10 بجے۔ رات کے 10 بجے یہ خبر ملی تھی، تو رات کے 10 بجے انہوں نے اپنے ہیڈز کی میٹنگ بلائی تینوں فورسز کے، اور فورسز کو الرٹ کر کے ہر ایک اپنا بندوبست کر کے، اور پھر انڈین ہائی کمشنر کو بلایا گیا اور بلا کے اسے کہا گیا کہ آپ کا یہ پلان ہے، اور اس کا مطلب ہے اگر آپ نے کوہٹا لیبارٹری پہ اٹیک کیا، اس کو تباہ کرنے کی کوشش کی نا، تو یہ ایک کھلی جنگ ہوگی ہمارے اور آپ کے درمیان، اور آپ خود ہی اندازہ کر سکتے ہیں کہ اس کھلی جنگ کا انجام کیا ہوگا۔ تو انہوں نے اپنی حکومت کو تو وہ اس طرح بیٹھ گیا تھا اسرائیل کہ وہ جو انہوں نے کمانڈ تیار کی ہوئی تھی تباہ کرنے کے لیے، جس طرح کہ پیشاب کی جھاگ بیٹھ جاتی ہے۔ تو اس طرح کر کے یہ سلسلہ چلا۔ تقدیر کے قاضی کا یہ فتویٰ ہے ازل سے، ہے جرم ضعیفی کی سزا مرگ مفاجات، یعنی کہ اگر ہم کمزور ہوتے نا تو اس وقت یہ اسرائیل کے جہازوں نے آنا تھا اور ہماری اٹامک لیبارٹری کو تباہ کر کے واپس چلا جانا تھا، لیکن ہمارے پاس بھی کوئی طاقت ہے سی، اور وہ طاقت کون سی تھی؟ وہ اللہ اور اللہ کے رسول کی کرم نوازی تھی، جس کی وجہ سے ہمیں یہ بروقت ایک مسلمان ملک نے اطلاع دے دی اور ہم نے اس کا مداوع کر لیا۔ اچھا، اس طرح کر کے یہ سلسلہ چلتا رہا، اور جناب کیا ہوا کہ اس کے بعد میں ڈاکٹر قدیر کے ساتھ جو کچھ ہوا، یعنی ڈاکٹر قدیر صاحب ایک مخلص انسان تھے، اور وہاں پر اپنی عیش و عشرت کی اور ٹھیک ٹھاک تنخواہ لے رہے تھے، لیکن یہاں پر آ کر کے انہوں نے جس قسم کرسی کی حالت میں وقت گزارا ہے، اور خاص کر یہ جب کہ یہ نواز حکومت کو 98 میں ختم کیا گیا اور مشرف صاحب برسر اقتدار ہے، انہوں نے ان کو بلا کے قید تنہائی میں بھی رکھا ہے۔ ایک ہمارے دنیا تو اپنے یعنی مطلب اس قسم کے افراد کو عزت دیتی ہے، اور ہر ایک قسم کی ان کی نگہداشت کرتی ہے، لیکن ہماری حکومت نے ان کو کیا کیا کہ نظر بند کر دیا، اور ان کے ساتھ وہ سلوک کیا کہ جو کہ دشمن کے ساتھ بھی نہیں ہوتا۔ تو بیٹا میں کیا کہوں کہ اس وقت ہمارے سائنسدان کے ساتھ کیا ظلم ہوئے۔ اب ایک ایسے آدمی کو جو کہ دنیا میں ایک نامور سائنسدان ہوا، اور اس کو قید تنہائی میں رکھنا اور ہر ایک قسم کی تکلیف دینا، تو اس میں یہی کہہ سکتا ہوں، ایک مفلس خوددار کہتا تھا خدا سے، میں کر نہیں سکتا گلا درد فقیری کا۔ انہوں جس حالت میں وقت گزارا اور جس حالات میں انہوں نے مطلب یعنی پاکستان کو کہاں سے نکال کر کہاں کھڑا کیا ایک ایٹمی سب میں، اور اس کے بعد میں کیا ہوا کہ ان کی 2 بیٹیاں ہیں، وہ 2 بیٹیاں اب مختلف جو کچھ ان کا اثاثہ تھا نا، انہوں نے وہ جو اسکول وغیرہ اور جو کچھ ان کا اثاثہ تھا تو وہ ان کو لک آفٹر کر رہی ہیں، اور جب کہ وہ فوت ہوئے ان کے جنازے میں کسی بھی مسلم ہیڈ نے شرکت نہیں کی، ماں سوائے سندھ کے وزیر اعلیٰ نے، تو یہ تھا ان کا آخر وقت۔ تو بیٹا اللہ تعالیٰ کی ذات ہمارے حالوں پہ کرم کرے اور ہمیں ہر ایک چیز کی سوجھ و بوجھ دے تاکہ ہم اپنے پاکستان کو آگے بڑھا سکیں۔ یہاں پر میں اختتام کرتا ہوں، واللہ عالم بالخیر۔ آپ دیکھ رہے ہیں ہم سب کا پاکستان۔